बिकॉज पॉलिटिकली अगर देखा जाए इस हफ्ते में तो बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स जो हैं वो हमारे सामने आई। सबसे बड़ी चीज जो कि टुक एवरीवन बाय सरप्राइज वाज कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने एक दफा फिर जो है डायलॉग की ऑफर जो है वो रिएटरेट की। आपको पता है कि गुज़िश्ता कुछ हफ्तों से स्पेशली जब से DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसके बाद से तो ये कहा जा रहा था कि मुज़ाकरात के दरवाजे बंद हैं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने खुद एक दफा फिर जो है वो डायलॉग जो है वो ऑफर किया है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को, जिसके रद्द अमल में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो है उसने बहुत पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड किया है। गुज़िश्ता दिन मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब ने भी बात की और उससे पहले जो है वो महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी बात की कि अगर हुकूमत वाकई ही डायलॉग प्रोसेस के हवाले से जो है वो संजीदा है तो इमरान खान साहब के जो दस्तखत हैं वो मैं लेकर आऊंगा। लेकिन इसके साथ साथ हम देखते हैं कि जब भी डायलॉग की कोई बात होती है तो कोई एक ऐसा स्पॉइलर जो है वो सामने आता है जिससे सारे प्रोसेस पे जो है वो पानी फिर जाता है। पहले तो अगर बात की जाए कि खान साहब की अपनी पार्टी के अंदर जो डिस्कॉर्ड है, जहां उनकी बहनें जो हैं वो कोई और बात कर रही हैं, पार्टी का एक टियर जो है वो डायलॉग के हक में भी है, चाहे वो पसे पर्दा जो है डायलॉग के हक में वो बात करता रहे, और एक हिस्सा वो है जो ओवर्टली इसको जो है इससे डिसएग्री कर रहा है। लेकिन सबसे ज्यादा जो डैमेज करता है इस डायलॉग प्रोसेस को वो है जी जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सोशल मीडिया वॉरियर्स हैं। और हालिया दिनों में हमने देखा कि अब तो सारी हदें जो हैं वो उनको जो है वो फलांग दिया गया है, उनको जो है वो क्रॉस कर लिया गया है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो यूके के अकाउंट्स हैं उससे जो एक बहुत ही नामुनासिब किस्म की वीडियो जो है वो सर्कुलेट की गई, जो आपकी टेलीविजन स्क्रीन पे भी हम जो है वो दिखा रहे हैं, जिसमें बाकायदा जो CDF हैं, जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं, जो फील्ड मार्शल हैं, उनको जानलेवा धमकियां जो हैं वो दी जा रही थी, जिसपे पाकिस्तान ने बहुत विहेमेंटली जो है वो प्रोटेस्ट भी किया है यूके गवर्नमेंट से कि जी आपकी सॉइल से ये किस किस्म की जो है वो एक्टिविटीज हो रही हैं। हैविंग सेड दैट, इससे बंदा हर इंसान जो है ये सोचने में मजबूर हो जाता है कि क्या वजह है कि जब टेम्परेचर्स नीचे जाने की बात आती है, जब टेम्परेचर्स कूल डाउन हो रहे होते हैं, तो कोई एक ऐसा स्पॉइलर जो है वो सामने आ जाता है जिसके बाद इस सारे प्रोसेस पे जो है वो पानी फिर जाता है। इस पर बात करेंगे कि क्या हो रहा है। साथ ही साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट आज जो है वो दौरा हुआ इस्लामाबाद में, जहां प्रेसिडेंट UAE के उन्होंने अपना पहला जो है वो ऑफिशियल दौरा किया। शेख मोहम्मद बिन जायद अल नायान का एक बड़ा जो है वो इंपॉर्टेंट दौरा था। इसमें आज इस्लामाबाद में जो है वो इस सिलसिले में जो है वो आज ऑफिशियल हॉलिडे भी जो है वो डिक्लेयर कर दी गई और एक हाई पावर डेलीगेशन जो है वो प्रेसिडेंट के साथ जो है वो अकम्पनी कर रहा था। उस दौरे से क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या जो है वो चीजें मजीद हो सकती हैं, क्योंकि बहुत सारी कयासराइयां भी हो रही हैं वीज़ावी इकोनॉमिक टाइज, वीज़ावी ये भी कहा जा रहा है कि जो सऊदी अरेबिया के साथ म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट हुआ, क्या उससे जो है वो उस एग्रीमेंट में UAE भी जो है वो शामिल हो सकता है। डॉक्टर मारिया, जब पूरी दुनिया जो है पाकिस्तान की तरफ देख रही है और पाकिस्तान एक मार्का हक के बाद एक रीजनल पावर बन के उभर रहा है, एक पैराडाइम शिफ्ट आ रहा है, सारे आपको पता जो मेजर ममालिक हैं उसमें अमेरिका, उसमें चाइना, सऊदी अरेबिया, रशिया, ईरान, उन सब के साथ हमारी स्ट्रेटेजिक अलायंस जो है उसका पूरे दुनिया जो है वो जिक्र कर रही है। एक पार्टी जो है उसने तहैया किया हुआ है, ठेका बल्कि लिया हुआ है कि पूरी दुनिया में वो पाकिस्तान की रियासत को, पाकिस्तान के इदारों को, उनके सरबराहों को वो डैमेज करे और उनको नुकसान पहुंचाए और उनके खिलाफ नेगेटिव कैंपेन चलाए। इसका जितना भी अफसोस किया जाए वो कम है। देखें, आपके दिल में अगर थोड़ी सी भी मोहब्बत है, अगर आप पाकिस्तानी हैं, थोड़ी सी भी मोहब्बत है अपने वतन से, तो आप बाहर जाके तो आप उसको इस तरह से नुकसान कभी भी नहीं पहुंचाएंगे। ठीक है, अपने मुल्क में आप बैठ के जो मर्जी आपने कहना है करना है, बट यू डोंट वॉश योर डर्टी लिनन लाइक दिस। आप क्या चाहते हैं कि लोग जो हैं वो आपको आपके मुल्क को वो एक इस तरीके से देखें, आप ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है, कभी ये IMF के दफ्तर के बाद जाके बैठ जाते हैं, कभी किसी कांग्रेसमैन के पांव पड़ जाते हैं, कभी कहीं रेजोल्यूशन ले आते हैं, तो ये तमाशा लगाया हुआ है। अब आपने मुझे ये
ڈائلاگ کی بات کی، دیکھیں جو سیاست میں ڈائلاگ کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے. جو سب سے بڑی وجہ ان کے فیلئر کی تھی وہ یہ تھی کہ بانی صاحب کسی اور کے مینڈیٹ کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھے. خان صاحب کے ساتھ تو ملاقاتیں بند ہیں، وہاں سے کیسے آ سکتی؟ جب تک کوئی ملے گا نہیں، بات چیت نہیں ہوگی تو کیسے آئے گا؟ باقی اگر دیکھیں اس کے ساتھ ساتھ آپ ادر سائیڈ آپ دیکھ لیں، آج بہت سارے جو بیانات تھے نون لیگ کے جو لوگوں کے بیانات تھے، کیونکہ کوئی مذاکرات، کوئی یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی پیروں میں گرے پڑے ہیں. ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات جو ہے وہ پاکستان کی سلامتی کے لیے، پاکستان کے دفاع کے لیے، پاکستان کی معیشت کے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستان کے اندر جو آپ کے معاشی حالات ہیں، کیونکہ اس وقت آپ کے کوئی اچھے حالات نہیں ہیں، آپ جتنی بھی سٹیٹمنٹیں دیتے رہیں، لیکن جو فیکٹس اینڈ فگر ہیں آئی ایم ایف کے ہیں، ورلڈ بینک کے ہیں، انہوں نے تو آپ کو کہا ہے کہ آپ اپنی رپورٹ شائع کریں، اور رپورٹ کے اندر بڑے خوفناک انکشافات ہیں. ہم تو سمجھ رہے تھے کہ 1100 ارب جو ہے وہ چوری ہوتا ہے، لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں کہ 5300 ارب چوری ہوتا ہے. ہمارے خیال میں فگر ہمارے سر میں کچھ تھی کہ جی گاری کی شرح ہم شاید 10% سے 15 کے درمیان ایکسپیکٹ کر رہے تھے، وہ تو 22 کو کراس کر گئی ہے، اور مہنگائی کی شرح جو ہے وہ 50 سے اوپر جا رہی ہے. تو اور آپ خود دیکھ لیں کہ 22 اپنا تقریباً 12-12.5 کروڑ لوگ تو آپ کے بے روزگار ہو گئے، اپنا غربت سے نیچے چلے گئے، یعنی کہ ایک وقت کے کھانے سے چلے گئے. 25 لاکھ خود آپ ایکسپٹ کر رہے ہیں، کسان اپنا کام چھوڑ گئے، اور 2.5-3 کروڑ لوگ جاب لیس ہو گئے. یہ تو آپ کی معاشی پالیسی ہے. اس کے بعد خود ایس آئی ایف سی کہہ رہا ہے کہ یہ جو معاشی نظام ہے یہ ڈیلیور نہیں کر پا رہا، نہ یہ کر سکتا ہے. تو اس حالات میں آپ کہاں کھڑے ہیں؟ تو اس لیے ہم نے جو خان صاحب نے بڑا ایک مینڈیٹ دیا اچکزئی صاحب کو اور علامہ ناصر صاحب کو کہ آئندہ اگر آپ نے مزاحمت کی طرف جانا ہے یا مفاہمت کی طرف جانا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف نے اس کو اون کیا. اسلام آباد کی ہر سٹریٹ لگتا ہے ان کو ویلکم کر رہی تھی. آج یہ بھی بڑا انپریسیڈنٹڈ ہے. اس طرح ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے زمانے میں ہوتا تھا، اس کے بعد اب یہ پوسٹرز ویلکمنگ ایوری ویئر. پاکستان اس وزٹ کو بہت ویلکم کر رہے ہیں. اس کی سگنیفیکنس ایک تو یہ ہے کہ تقریباً 10-11 بلین پہ ٹریڈ رکی ہوئی ہے. تو آج کل پرائم منسٹر شہباز شریف کا اور کیبنٹ کا یہ خیال ہے، اور بالکل صحیح خیال ہے، کہ کسی طرح ٹریڈ کو بڑھایا جائے تاکہ جو باقی ڈیفیسٹس ہیں وہ کم ہو سکیں. تو ایک تو اس کا اکنامک انویسٹمنٹ کا امپیکٹ اور باقی چیزیں ہیں، لیکن اس سے زیادہ سیریس دو اور چیزیں ہیں. ایک تو یہ آفٹر مارچ میں سعودی عربیہ کے ساتھ جو پاکستان کی ڈیفنس ایگریمنٹ ہوئی ہے، اس کے بعد یوزلی دنیا میں سعودی عربیہ اور یو اے ایک دوسرے کو فالو کرتے ہیں فارن پالیسی میں، لیکن کچھ میرا خیال ہے ڈفرینسز ہیں اوور یمن اینڈ ادر پلیسز. تو آئی تھنک دس واز ڈسکسڈ. جو سیکیورٹی کوآپریشن ہے کہ اس کا لیول وہی ہوگا یا اس سے کسی لوور لیول پہ. آلریڈی سیکیورٹی کوآپریشن بہت اسٹرانگ ہے پاکستان اور یو اے کی، لیکن میرا خیال ہے ٹو ٹرانسلیٹ اٹ انٹو ڈیفنس ایگریمنٹ اس پہ بات ہوئی ہے، جو آف کورس ابھی بتائی نہیں جا رہی. اور تیسری چیز جس پہ بات ہے وہ غازہ ہے. وی آر رائٹ ایٹ دا کسپ آف گیٹنگ انٹو غازہ اینڈ دیر آر پرابلمس. تو تمام ملکوں کے ساتھ گلف کے پاکستان ایک یونیفائڈ سٹانس چاہتا ہے.